अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, हमेशा टॉपिक लेके आपके सामने आते हैं, लेकिन आज जो चीज़ें मैं सामने लेके आया हूं वो टॉपिक नहीं, वो बाकायदा मुद्दे हैं, बहुत अहम मौज़ूआत हैं। मैं जो सबसे रिक्वेस्ट की कि इस चीज़ के ऊपर मुझे बताएं, मतलब मुझे खुद को भी जानने में बड़ा इंटरेस्ट था। दो टॉपिक्स इस तरह के थे जो मुझे समझ में नहीं आ रहे थे, तो मैंने कहा थोड़ा सा उनसे ये जान लेते हैं कि ये टॉपिक्स हैं क्या। एक तो ये कि पाकिस्तान नेवी मुसलसल हमें तैयारियों में नजर आ रही है, रोजाना हमें किसी तजुर्बे का पता चलता है, रोजाना हमें पता चलता है कोई नई चीज नेवी के अंदर शामिल हो गई है। ये अचानक हमारी नेवी इतनी तेजी से जंगी तैयारी क्यों कर रही है आखिर, ये जानते हैं जावेद चौधरी साहब से। और दूसरा सवाल जो मैं उनसे आज करूंगा या टॉपिक जो उनके सामने रखूंगा वो ये होगा कि क्या ईरान की रजीम चेंज हो जाएगी, क्या वहां के लोग वाकई ही रजीम को चेंज करना चाहते हैं। क्योंकि हमारे पास कुछ इनसाइड इंफॉर्मेशन है वो इस तरह से कि जावेद चौधरी साहब पिछले दिनों ईरान गए हुए थे, वहां जाके उन्होंने बहुत कुछ ऑब्जर्व किया और जो वो अपनी आंखों से देख के आए वो आज हम उनसे पूछेंगे कि ये अभी की क्योंकि बात है, रीसेंट डेवलपमेंट है, कुछ दिन पहले की है, तो आपने वहां क्या देखा, ये जो हो रहा है, जो हमें नजर आ रहा है, क्या ऐसा ही है या कुछ और है, ये रजीम चेंज होगी या नहीं होगी, ये होंगी आज की हमारी स्टोरीज। और अगर आपने जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने हैं तो JavedCH.com पे जाके आप उन्हें जरूर पढ़िएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को करना तो आप बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। और चौधरी साहब से हमने बहुत दफा कहा है कि हमसे गपशप करें, और रोजाना मैं कहता हूं वो हमसे नहीं करते। मैं ट्राई में लगा रहूंगा, कभी ना कभी हो सकता है लाइट होकर गुफ्तगू स्टार्ट कर ही दें शुरू में। लेकिन अभी आते हैं सीधा अपने सवाल पे। और चौधरी साहब, सबसे पहले तो आपको हाफी के शो में वेलकम कहते हैं। अच्छा, ये गपशप कैसे होती है? मैं हैरान हूँ क्योंकि हर जो वीलॉग है वो गपशप ही होती है। अच्छा, किस टाइप की गपशप चाहिए आपको? ऐसे होती है कि अपने व्यूअर्स का हाल अहवाल पूछें उनसे। क्या हाल है आपका? आप सब लोग खैरियत से हैं? ठीक हैं? मजे में हैं? आप ये देखिएगा जवाब कितने आते हैं, आप सारे बताएंगे वो कैसे। मेरा जो शाम का वीलॉग होता है ना, जो अकेला, उसके अंदर सबसे पहले स्टार्ट ही मैं करता हूँ अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोगों का। और दोबारा कर लिया करें, ये अच्छी बात है। वैसे आप खुश रहें, हमारी दुआएं आपके साथ हैं, और अगर हमारे लाइक कोई खिदमत हो, कोई ऐसा इशू हो जो हम उठा सकते हैं, तो आप हमें लिख सकते हैं, आप हमें भिजवा सकते हैं। हम आपकी बात डेफिनेटली जहाँ जहाँ पहुँचाई जा सकते हैं पहुँचाएंगे। बिल्कुल भाई, यही गपशप थी, इतनी सी बात। इतनी सी बात के लिए इतना भुतंगड़ बनाया हुआ है। ठीक है, सबसे पहले ईरान की बात करता हूँ। ईरान की, बिल्कुल। अब ईरान जो है ना, ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है, दुनिया की ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन जो है वो उनमें ईरान एक शुमार होता है। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए थे तो उस वक्त दुनिया में दो सुपर पावर्स थी। एक रोमन अम्पायर थे, और ये रोमन अम्पायर वो वाली नहीं है जो इटली के अंदर है, ये रोमन अम्पायर वो थी जो टर्की के अंदर थे। अच्छा। और ये यहीं पे थी। इसको जो थी ना, आप ये समझ लें ऑटोमन अम्पायर जो थी ना मुसलमानों की, उससे बहुत पहले यहाँ पे एक रोमन अम्पायर होती थी। और दो रोम थे, एक रोम वो है जो इटली के अंदर है, और वो भी एक अम्पायर थी, लेकिन वो BC में अम्पायर थी, और उसने तकरीबन उस वक्त की जो नॉन दुनिया है सबके ऊपर उसने हुकूमत की थी। लेकिन उसके बाद वो सिमट के एक छोटा सा मुल्क बन गया, और वो जो पावर थी वो यहाँ पे शिफ्ट हो गई इस्तांबुल में। तो इस्तांबुल उसका कैपिटल बन गया, और वो जो थी इसको भी रोमन अम्पायर कहा जाता था, और ये क्रिश्चियंस की गवर्नमेंट थी। तो इस्तांबुल जो था वो किबला था क्रिश्चियंस का, और यहीं पे उनका हज होता था, और सबसे बड़ा पुराना यहाँ पे चर्च होता था इनका। तो ये दोनों पावर जो थी बिल्कुल साथ साथ थी, एक दूसरे की सरहद के साथ सरहद थी, और एक दूसरे के साथ लड़ती रहती थी। और जो ईरानियन थी वो दूसरी थी, वो आतिश परस्त थे। ये लोग आतिश परस्त थे, और ये जो क्रिश्चियंस थे ये क्रिश्चियंस थे। और इन दोनों के दरमियान बड़ी लंबी जंग हो गई। बल्कि एक वक्त ऐसा आया कि जो रोमन्स थे वो मार खा रहे थे इनसे, और ऐसा लगता था कि जो आतिश परस्त हैं यानी ईरानियन है ये ओवरकम कर जाएंगे, उसके ऊपर कब्जा कर लेंगे। और उस वक्त फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फरमाया, उन्होंने कहा कि नहीं, ये जो क्रिश्चियंस हैं वो हमारे भाई हैं और यही जीतेंगे। और उस पर एक शर्त भी लगी थी, और शर्त जो लगी थी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने शर्त लगाई थी कफ़ारे मक्का में से एक शख्स के साथ। और उसमें से जहाँ तक मुझे याद है, पहले तो ये है कि मैं मुकम्मल तौर पे क्योंकि एक्सटेम्पोर कर रहा हूँ तो पहले मैंने इसके लिए मालूमात इकट्ठी नहीं की, तो अपनी सिर्फ याददाश्त की बुनियाद पर यह बात कर रहा हूँ। तो उस पर 10 ऊँटों की शर्त लगी थी कि हज़रत अबू बकर सदीक ने जो काफर थे उससे कहा था कि जनाब ये क्योंकि हमारे रसूल ने फरमाया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो ये हो के रहेगा, ये रोमन्स जीतेंगे। तो दूसरी साइड से जो काफर था उसने कहा ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे जो पर्शियन है वो चढ़े हुए हैं उनके ऊपर और बिल्कुल फतह के करीब है, तो ये मुमकिन नहीं है। तो 10 ऊँटों की शर्त लग गई, और हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने ज़िंदगी में सिर्फ यही एक शर्त लगाई थी, और रसूल सल्लम शर्त के खिलाफ थे। लेकिन जब हज़रत अबू बकर सदीक ने आके उनको बताया कि इस टाइप की शर्त लगी है, तो रसूल सल्लम ने कहा कि बिल्कुल ठीक है, आपने ठीक किया। साथ ही ये फरमाया कि आप जो ऊँट है ना उसकी तादाद बढ़ा लें, इसको 100 तक ले जाएं बेशक। और जो अरसा था वो शायद कोई अरसे के अंदर भी था, मेरा ख्याल है कोई साल 1.5 साल था, तो आपने फरमाया इसको 7 साल तक आप फैला लें। तो बहरहाल उस शर्त को फिर जाकर तो अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने तब्दील करवाया, 100 ऊँटों तक गई, और साथ जो अरसा था उसको बढ़ा लिया गया। बाद में हिजरत हो गई, मदीना मुनव्वरा आ गए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन उस वक्त तक की जंग चल रही थी और फतह याब नहीं हुए थे रोमन्स। तो वो जो काफर थे वो मक्का के अंदर ही थे, वो कहते होते देखा गलत साबित हुए, उन्होंने कहा नहीं 7 साल पूरे नहीं हुए। फिर वो वक्त आया कि जो रोमन से वो जीत गए और जो पर्शियन थे वो हार गए। कैसर और किसरा, जो कैसर थे वो थे ये क्रिश्चियंस, और जो किसरा था वो था ईरानी आतिश परस्त। तो आतिश परस्तों का जो ईरानियों का बादशाह होता था उसे किसरा कहा जाता था, और जो कैसर है वो कहा जाता था रोमन एम्पायर को। और ये रोमन जो थे ये क्या थे, टर्की के अंदर थे, ठीक हो गया, और ऑलमोस्ट आधी से ज़्यादा दुनिया उनके पास थी। तो वो इतनी पुरानी सिविलाइजेशन है, और यहाँ पे ज्यूश आए, और साइरस
ایک سائرس ون جو ہے وہ بہت بڑا بادشاہ تھا ان کا، اور قرآن مجید میں یہ کلیم کیا جاتا ہے کچھ لوگوں کی طرف سے کہ جو حضرت ذوالقرنین کا ذکر ہے وہ بیسیکلی سائرس تھا، اور یہ مشرق سے لے کے مغرب تک گیا تھا، جہاں سے سورج نکلتا ہے، جہاں پہ سورج غروب ہوتا ہے، اور آب حیات تک یہ پہنچا تھا، اور بڑا بادشاہ تھا، اور اس نے جیوش کو بہت زیادہ لبرٹی دی تھی، کیونکہ جیوش کو بخت نصر فتح کر کے وہ فلسطین سے یہاں لے آیا تھا ایران میں، اور پھر اس نے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا ٹیمپل ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا تھا۔ تو اس کے بعد سائرس نے پھر یہودیوں کو موقع دیا کہ وہ ایران کے اندر بھی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اور واپس فلسطین بھی جا سکتے ہیں۔ تو جیوش کا دور بھی تھا، اس سے پہلے آتش پرستوں کا دور تھا، زرتشت نام تھا ان کا جس نے یہ مذہب ایجاد کیا تھا، اور جو ان کا بانی بھی تھا اور ان کا پیغمبر بھی تھا، بقول کچھ لوگوں کا کلیم ہے کہ پیغمبر ہی، بلکہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تو مکہ کے کچھ لوگوں نے یہ الزام لگایا کہ یہ زرتشتی ہو گئے ہیں مسلمان، اور یہ وہی تبلیغ کر رہے ہیں کہ ایکویلٹی ہونی چاہیے، برابری ہونی چاہیے، غلام جو ہے وہ آقا کے برابر ہونا چاہیے، آقا غلام کے برابر ہونا چاہیے، گورے کو کالے پہ تمیز نہیں ہونی چاہیے، کالے کو گورے کے اوپر یہ فوقیت نہیں ہونی چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ تو وہ آقا اور غلام دونوں برابر ہوتے ہیں، تو وہ نے کہا کہ یہ زرتشت جو ہے نا اس کے خیالات ہیں، تو یہ یہاں پہ زرتشتی مذہب لے کے آ رہے ہیں۔ تو وہ تھا، پھر اس کے بعد کرسچنز آئے، پھر اس کے بعد مسلمان آئے، تو بڑی سویلائزیشن جو ہے نا وہ ایران کے اندر پنپی ہیں، اور ان کی ہسٹری بڑی پرانی ہے، اور آرینز جو ہے نا وہ آرینز کی وجہ سے ایران کہا جاتا ہے اس کو۔ آرین بیسیکلی 3 ٹرائب تھے، اور یہ کیسپین سی کے ساتھ تھے، ان میں سے ایک جو قبیلہ تھا وہ یورپ چلا گیا تھا، اور جرمن جو ہے وہ خود بھی اپنے آپ کو آرین کلیم کرتے ہیں، ہٹلر اپنے آپ کو آرین کلیم کرتا تھا۔ دوسرا جو قبیلہ تھا وہ وہاں ایران میں آ گیا، ایران میں پھیل کے اس نے ایران پہ قبضہ کر لیا، اور ایران کو اسی لیے ایران کہا جاتا ہے آرین کی وجہ سے۔ اور جو تیسرا قبیلہ تھا وہ سب کانٹیننٹ میں آ گیا تھا یہاں پہ، اور یہاں پہ جو ایک بلڈ آرینس کا ہے وہ قبیلہ اس سائڈ پہ آ کے ایڈجسٹ کر گیا تھا۔ بہرحال ایران کی پرانی سویلائزیشن ہے، اور اس سویلائزیشن میں بہت سارے مذہب آئے، بہت سارے حکمران آئے، بہت سارے ٹرائب آئے، بہت سارے بادشاہ آئے، الیگزینڈر نے آ کے بھی ان کو فتح کر لیا، پھر اس کے بعد جو ٹرک ہیں انہوں نے بھی آ کے فتح کر لیا، پھر ازبک جو تھے انہوں نے بھی آ کے فتح کر لیا، عربوں نے فتح کیا اس سے پہلے یہاں پہ جو زرتشتی تھے ان سب کو مار کے، تو یہاں پہ اسلام بھی آیا۔ تو یہ بڑی پرانی سویلائزیشن ہے، اور سویلائزیشن کے اندر یہ واقعات ہوتے رہے ہیں، کبھی منگول آ جاتے تھے، اور تاتاری جو تھے یہاں سے ہو کے پورے ایران کو روند کے آگے چلے جاتے تھے عراق تک، اور بغداد تک کے پہنچ جاتے تھے، پھر وہاں سے آگے چلتے ہوئے سیریا پہنچ جاتے تھے، دماسکس پہنچ جاتے تھے، اور کبھی جو ازبک ہیں وہ نکلتے تھے اور وہ مارتے داڑتے ہوئے پورے ایران کو فتح کر کے آگے نکل جاتے تھے، اور کبھی ایران کے اندر سے بادشاہ آتے تھے وہ کر لیتے تھے۔ تو ہر زمانے میں منگول ہوں، ترک ہوں، یا پھر ازبک ہوں، یہ اس کے اوپر حملہ آور ہوتے رہے ہیں، تو اس کے اوپر قبضہ ہوتا رہا۔ اس کے بعد بھی پھر بہت سارے ادوار آئے، جس میں فرینچ بھی آئے، جس میں برٹش بھی آئے، لیکن انہوں نے اس طرح قبضہ نہیں کیا جس طرح یہاں کے لوکل لوگوں نے یا سینٹرل ایشین پاورز نے اس کے اوپر قبضہ کیا۔ پرانی ہسٹری ہے، یہاں پہ حکومتیں بدلتی رہتی ہیں، یہاں پہ نظام بدلتے رہتے ہیں، یہاں پہ مذہب بدلتے رہتے ہیں۔ کبھی دیکھیں نا آتش پرست تھا پورے کا پورا ایران، اور صرف ایران نہیں بلکہ بلوچستان کا بھی بہت سارا حصہ، پاکستان کے بھی بہت سارے حصے جو تھے وہ آتش پرست تھے۔ پھر اس کے بعد یہ جو لوگ تھے، یہ پھر جیوش کی یہاں پہ ڈومیننس بھی ہوئی، پھر یہ کرسچنس بھی ہوئے سارے۔ ابھی بھی اصفہان کے اندر بڑا پرانا چرچ ہے یہاں پہ، اور چرچز بھی ہیں یہاں پہ، بلکہ ایک سلطانیہ نام کا ایک شہر ہے ان کا، جہاں پہ جو ان کا پادری ہے وہ بہت بڑا پادری ہے وہ، اور ان کا بڑا پرانا چرچ ہے وہاں پہ۔ اچھا وہ بھی ہے۔ پھر اسلام آیا، تو اسلام کو جس طرح ایرانیوں نے ایکسیپٹ کیا وہ بھی بڑا کمال ہے ویسے۔ پھر اس کے اندر سے، اسلام کے اندر سے جو بڑا مضبوط سیکٹ نکلا جس کے شیعہ اعظم کہتے ہیں یا اہل تشیع ہیں، تو وہ لوگ ڈیولپ کیے انہوں نے، اور اس وقت جو مسلم پاور ہے وہ 2 حصوں میں تقسیم ہے، اہل سنت اور اہل تشیع۔ تو اتنا بڑا مضبوط سیکٹ انہوں نے اس کے اندر سے نکالا، تو یہ بڑا مضبوط سارا ریجن ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ لہٰذا یہاں پہ سویلائزیشن آتی ہیں، چلی جاتی ہیں، فاتح آتے ہیں، فتح کرتے ہیں، نکل جاتے ہیں، لیکن ایران اپنی جگہ پہ قائم رہتا ہے۔ ایران آج تک کسی جگہ نہیں گیا، فتح ہوا ہے اور آئے ہیں لوگ، پھر چلے بھی گئے ہیں سارے۔ تو یہ اس کی ایک ہسٹری ہے۔ دوسرا یہ ذہن میں رکھو کہ اب جو دنیا ہے نا توازن کی دنیا ہے، ایکسٹریم کی دنیا نہیں ہے۔ ایران کا ایک ایشو یہ بھی تھا کہ جب شاہ تھا نا، شاہ پہلوی خاندان تھا،